पेश खबरन हूं तफसील। शुमाली कशीर हिंदिस साधना तो मोरा इलाकस मज रात शाम पत शिनमानी वसित इन सैया मुसाफिर अमि जदस मज हेन आमत तत जिम्मेदारों तरफ वन आमद वाक़ पेश इन सती फौज पुलिस तो सिविल इंतजामिया तरफ बचाव कार्रवाई शुरू करना आमत यथ दौरान कया इंसानी जू जाय सपदन निश बचाव आई। यल जन जिला तरक्याती कमिश्नर कुपवार हेरमन इलाकन मज रोजन वालन लूकन अपील करान वोनमुत तिम गछन फेरनस थोरनस मज एहतियात वर्तन युद्ध जन कां हादसे पेश यी। आप जानते हैं कल शाम को मगरिब नमाज के टाइम का वक्त था जब वहां साधना पे एक मूरिया में और दूसरा खूनी नाले के पास दो स्लाइड आए जिसमें हमारी कम से कम 15 से 18 गाड़ियां थी जिनमें हमारे 32 से 35 आदमी थे। पहले जो रेस्क्यू किए गए वो खूनी नाला से आदमी किए गए, 15 आदमी रेस्क्यू किए गए हमारी इंडियन आर्मी ने, उनको साधना पे लाया गया। जो लास्ट हुए उन्हें नीलम पोस्ट पर ले जाया गया और मैं शुक्रगुजार हूं डॉक्टर साहब यहाँ पे इंडियन आर्मी का और बीकन वालों का और खासकर जम्मू कश्मीर पुलिस का कि जिन्होंने रात को ये रेस्क्यू ऑपरेशन किया। अगर ये डॉक्टर साहब ये रेस्क्यू ऑपरेशन रात को न किया होता तो आपको याद है 2019 में हमारी 11 कीमती जानें जो हमने खोई थी, मुझे लगता है आज फिर हमें वो रिपीट होती। इसीलिए मैं कना के तमाम लोगों से खासकर ड्राइवरों से मेरी यही गुजारिश रहेगी कि खुदारा जब तक एडवाइजरी आपको इंडियन आर्मी से और जम्मू कश्मीर पुलिस से एडवाइजरी ग्रीन सिग्नल ना मिले तब तक आप कभी भी साधना की रोड पर ट्रैवल न करें। तो है साधना टॉप पे काफी बर्फबारी हुई थी कल, क्योंकि ये वेदर वार्निंग ऑलरेडी थी, लेकिन चूंकि सुबह उतनी बर्फ जमी नहीं थी तो कुछ गाड़ियां जो थी वो निकल गई थी कुपवारा से टंगधार की तरफ, लेकिन उनमें से जो 16 पैसेंजर्स हमारे थे उनको साधना टॉप पे ही आर्मी पोस्ट पे हमने रुकवाया इन कंसल्टेशन विद आर्मी अथॉरिटीज और बीकन अथॉरिटीज। लेकिन बदकिस्मती से 14 लोग जो हमारे खूनी नाला में, चूंकि वहां पे ये जो सनोए लॉन्च आ गया था वो फंस गए थे। आर्मी अथॉरिटीज और बीकन अथॉरिटीज को कॉम्प्लीमेंट्स पेश करता हूं और उनको सलूट पेश करता हूं कि इस मुश्किल घड़ी में जो उन्होंने रेस्क्यू ऑपरेशन और खासकर रात के वक्त जो इन्होंने जबरदस्त तरीके से, इट वाज एन एक्सीलेंट रेस्क्यू ऑपरेशन जिसके लिए हम तमाम उसमें ऑफिसर और जवान जितने भी हैं उनको कॉम्प्लीमेंट करते हैं और उनके लिए अप्रिसिएशन हम पेश करते हैं और गवर्नमेंट की तरफ से उनको शुभकामनाएं भी देते हैं और मुबारकबाद भी देते हैं। और हमने एक प्लान बनाया है कि 26 जनवरी को उनको प्रॉपरली सम्मानित किया जाएगा। उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से इमीडिएट और टाइमली रह अभी आज भी और आज रात को भी जो है वेदर वार्निंग है और कल दिन के लिए पूरी है 19 तारीख तक। तो मैं सभी से गुजारिश करूंगा जितने भी सफर का इरादा रखते हैं लोग तो वो अपना इरादा जो है मौसम के हालात को मद्देनजर रखते हुए जो मुलतवी करें और एहतियाती तदाबीर जरूर करें। बीजेपी तर्जुमान मोहम्मद अल्ताफ ठाकरन महबूबा मुफ्ती हिंदिस दिन आमतिस बयान हवाले कत करान वोनमुत पीडीपी तरफ मनफी सियासत करने तो इल्जाम भारतीय जनता पार्टी पे आयद करने बांटने वाली सियासत पीडीपी करती है, भारतीय जनता पार्टी जोड़ने वाली सियासत करती है। और हमने हमेशा 130 करोड़ हिंदुस्तानियों की बात की, उसमें न कहीं हिंदू आता है, न सिख आता है, न मुसलमान आता है, हमेशा हिंदुस्तानियों की बात की। और यही वो जोड़ने वाली सियासत है भारतीय जनता पार्टी करती है। जो बीजेपी की पॉपुलरिटी और नरेंद्र मोदी की जी पॉपुलरिटी है वही दर्शाती है कि महबूबा जी को डर है कि भारतीय जनता पार्टी को जिस तरह से लोग लाइक करते थे, जिस तरह देश उनको लाइक करता है, ये वही दर्शाता था। और जहां तक आप आजादी की बात करें, मैं समझता हूं और ये सारी दुनिया भी समझती है कि 5 अगस्त के बाद जो जम्मू कश्मीर को खानदानी राज से निजात मिला है, आज जेडीयू लीडर जीएम शाहीन मरकजी सरकार कन फैसलन हवाले कत करान वोनमुत अक्सर फैसले जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन खिलाफ निन तो मरकजी सरकार पज प्रेत कह हुक्मनामे जारी करने ब्रो जमीनी सूरत हालुक जायजा हेन। एक जो है एक डिक्टेटरशिप चल रही है और जो भी कुछ डिसीजन है एक तरफा डिसीजंस है और सरकार जो का और अवाम का जो तालमेल है वो कहीं पर भी नजर नहीं आता। और इसको भी हम जरूर एडमिट करते हैं इस चीज को कि जो गवर्नर एडमिनिस्ट्रेशन का जो रोल होना चाहिए था वो कहीं ना कहीं ग्राउंड सतह पे जो है आपका मिसिंग है। आज बिल्कुल लग रहा है हमें कि सरकार नाम की कोई चीज नहीं है जम्मू कश्मीर के ऊपर और जो भी कुछ हो रहा है वो एक डिक्टेटरशिप की तरफ होते आपके इलेक्शंस। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी हिंद लीडर मुंतजर मोहिदीन जम्मू कश्मीर हिंद सूरत हालस हवाले कत करान वोनमुत मरकजी सरकार तरफ जानित मानित
जम्मू कश्मीर हिंद लूक मुश्किलन मज त्रावन आमत। एक जंगल राज सा यहां है, जमहूरियत को पैरालाइज किया गया है। हमारी असेंबली नहीं है, इलेक्शन नहीं हो रहे हैं, रेस्ट्रिक्शन ऑफ स्टेटहुड नहीं हो रहा है, सेक्युलरिज्म की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, आइन का कोई लिहाज नहीं रखा जा रहा है, आइन का कोई पास नहीं किया जा रहा है, और इसका सारा खमियाजा जो है उसके लिए सिर्फ एक रियासत को टारगेट बनाया गया है, वो है रियासती जम्मू कश्मीर, जो मौजूदा यूटी में तब्दील की गई है। लेकिन फिर भी हमने उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा है। इंशाअल्लाह ताला हम आइन और कानून के तहत अपनी जद्दोजहद यहाँ के जमहूरी हुकूक को बहाल करने के लिए, यहाँ के अवाम को इंसाफ दिलाने के लिए जारी रखेंगे। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तर्जुमान इफरा जानन जम्मू कश्मीर हिंदिस मौजूदा सूरत हालस हवाले कत करान वोनमुत ज मरकजी सरकार तो जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ अकिस मुनज़म साजिश तहत लूकन हिंज आवाज दबावनच कोशिश करने यवान। नौकरियां जो हम आज देख रहे हैं, एक भी सरकारी नौकरी आ नहीं रही है। ऑन दी अदर हैंड आप देख रहे हैं कि बेरोजगारी इतनी बढ़ रही है, 22% बेरोजगारी पहुंच गई है। कॉन्ट्रैक्ट्स की अगर आप बात करेंगे, छोटी छोटी बातें हैं, अभी कॉन्ट्रैक्ट यहाँ के हैं, कॉन्ट्रैक्ट जो लेते हैं वो दिल्ली के हैं, वो उत्तर प्रदेश के हैं, वो पता नहीं किन किन स्टेट्स के हैं। क्यों जी? क्योंकि यहाँ पे ये कॉन्ट्रैक्ट जब हमारी सरकारें थी, हम कॉन्ट्रैक्ट छोटे छोटे अमाउंट का निकालते थे, 1 करोड़ का, 50 लाख का। यहाँ के 4-5 कॉन्ट्रैक्टर्स जमा होके वो कॉन्ट्रैक्ट निकाल पाते थे। आज कॉन्ट्रैक्ट निकलता है 30 करोड़ का, 40 करोड़ का, तो वेरी क्लेवरली ताकि इनको बाहर निकाला जाए। अब जम्मू की रोजगार की हालत देखिए। और एक और फंडामेंटल क्या होता है डेमोक्रेसी का, वो होता है प्रेस और मीडिया। आप जैसे लोग फ्री होने चाहिए फ्रॉम एनी बायस। हम देखते हैं एक हमारे जो इतने सारे जर्नलिस्ट भाई बहन आज हैं, उनके घरों पे उनको अरेस्ट कर दिया जा रहा है, उनको बंद कर दिया जा रहा है। सजाद गुल जी जो एक जर्नलिस्ट थे, उनको शाम को एक केस में बंद कर देते हैं और पुलिस साफ साफ कहती है आपने एंटी गवर्नमेंट स्टोरी की। भाई जो जर्नलिस्ट सरकार को प्रो गवर्नमेंट बाइट नहीं देगा तो क्या उसको अरेस्ट कर देना चाहिए? उसको एक केस लगा दिया, उसको बेल लग गई, दूसरा केस लगा दिया, फिर आज मैंने सुना कल पीएसए लगा दिया है। प्रेस क्लब में आप देखिए इन्होंने क्या किया, पूरे प्रेस क्लब में मिलिट्री लेके वहां पे प्रेस क्लब पे ताला लगा दी। ताज़ शीन पेन पत ये इंतजामिया तरफ वन आव वादी मज वतो पे शीन तुलनच मुकम्मल करना आमज तत दक्षिण शुपियान के लोगों तरफ वन आमुत यदवे कई फिर इंतजामिया जिम्मेदारन इलाकस मज शीन तुलनस हवाले जान फराहम करना आई, ताहम आज ताम शीन तुलनस हवाले कह कदम तुलना आमुत यम कि मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूकों तरफ LG इंतजामिया मांग करना आमज शीन तुलनस हवाले गसन कदम तुलन इन युत जन लूकन बथिन वल मुश्किल दूर करने इन। फोन RNP किस एग्जनस तम वो रोड गज क्लियर बिल्कुल सोरी। ओड घंटे बाद कोर फोन वापस तो तम कोर फोन स्विच ऑफ। पत कोर ठेकेदारस फोन ये शुपियन किस ठेकेदार वसीम तमिस नाव वसीम नजार तम वो बहुत खुदा सद खतर शीन तुलान। अस रोड यमो कोड़मुत आज ब्रो 4 वरी 4 वरी पे रोडस कहीं बे चलान। मजीद रोडस यह प्रॉब्लम कि 2 रेतन रोजान चाल या खाली 4x4 गाड़ी खचान योर बाकी कहीं सहूलियत कह गाड़ी योरस खचान। यह कम से कम 200-300 चूल दचन ये बरकस 200-300 चूल मज योकुन ये शीन यमो तुलमुत अपोर कुन बी 100 चूल ये कह सहूलियत वस तान वात गई ओतर पत्म लट गई DC ऑफिस गए वारिया लट तमो वो ये दिम मगर वस तान चालू गसान कहीं। अपील कर गवर्नमेंटस ये रोड कर क्लियर, ये सख्ती गामस योर कह सना तो गवर्नमेंटस अपील कर शीन तुलो ये रोडस यह कर क्लियर, बी दीतो योर नजर ये गामस योर चूलस 200-250 200-300 तक चूल। मगर यसान गवर्नमेंट सन कम से कम ये सैनिस गामस तम सा वोट ाड़न तम सा वोट मांगने योर पे दपान करो हो करो यह पे कुछ नई पे ये सात गामस कर तम सात कुछ नई। ठेकेदारस वो रात दोपन मुफ्त तुलान 3 दोहन 3 दह गई मुफ्त शीन तुलान ये खुदा खतर तुलान शीन ये अगर सह खुदा खतर तुलान तमिस कह मजबूरी। गवर्नमेंटस ये अपील कर अगर ये तो पेशेंट द्राव
یہ اگر بیمار گھس کھانا سہ پیوان 4 پائے پہ نیون شپیر. آستانپور رامو پلوام کے لوکو طرف سے شکایت باوان ون آمد یدوے علاقہ مز ترسیلی لانن ہی شہر پر کرنس حوالہ کئی آئی پھر محکمہ بجلی ہندن ذمہ دارن زان فراہم کرنا آئی تاہم چھ آز تام کھانا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف سے ایل جی انتظامیہ اپیل کرنا آمد علاقہ مز بجلی لانن ہی شہر پر حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. تار اور کھمبے پچھلے 20 سالوں سے پڑے ہیں ایسے ہی. یہ ہم نے گھروں سے لائے اور یہاں پہ کھڑے کیے ہیں. فیڈریشن سے یہی اپیل رہے گی ہماری کہ ہمیں نئی تار چاہیے اور نئے کھمبے. ان کی پچھلے مجھے لگ رہا ہے پچھلے 2 مہینے سے تار گر رہی ہے. ان کے کتا بھی لکمہ جل ہو گیا. کل بھی تار گری, بال بال ایک آدمی بچ گیا. خاص کر ڈی سی صاحب پلوامہ سے کہ ہمارے یہاں پہ تار اور کھمبے گزارش کر ڈی سی پلوامہ یمن گوس تار مٹیریل گوس یمن واتن یم تہ چھ ست آسان بچار یتھ یمو فون کران واتان روت تہ دہلی تہ شامس تہ آسان پولن پہ کھڑا تو لہذا کر گوس یمن مٹیریل آسن تار تہ پول تہ باقی آئٹم تہ اس پیوان مز پان تہ پتہ فنڈ سمبراون ییٚلہِ یمن بچارن پتہ مٹیریل ووت یتھ من أسۍ تہ مجبور گژھان پتہ دپان خبر یمن مت پان سی اس نسا دیت ڈپارٹمنٹ ٹوٹل کہین. مے ہسا کڑ زڑ یتے کی پرون وون اور یور سُے لوگ لُکھ دپان ہے تُہۍ چھُو ژھۄٹھ انان اورٕ سُے چھُ ژھۄٹھ لاگان مگر لُکن چھُ شک حظ یمن أمِس آسہِ جماعت. بہٕ چھُس یہ اوس مےٚ ییٚتے جماعت پرون ییٚتہِ لُکن ہُنٛد پرون درامُت یِہوے لوگ مےٚ البتہ نوٚو نہ چھُنہٕ مےٚ یور مٹیریل واتان خاص کر حظ کینٛہہ. اگر مےٚ نوٚو مٹیریل واتہِ ہا تہٕ بہٕ دِمہٕ ہا یِمن سارنٕے لُکن واتناوٕ بہٕ گرٕ پتہٕ گرٕ پاور اصل پٲٹھۍ واتناوٕ پاور. یِہنٛز تار تہِ پیٚنہٕ وۄنۍ یِہنٛز شکایتہٕ تہِ بوزہاو نہٕ أسۍ کِہیٖنۍ. اگر خاص کر مےٚ پتہٕ مٹیریل واتہِ ہا تہٕ بہٕ تھاوہاکھ لُکھ روزان سٲری. سڑس اوت پور کے لوکو طرف سے شکایت باوان ون آمد یدوے نیشنل ہائی ویز دونوئی طرف ڈرینیج سسٹم تعمیر کرنا تاہم متعلقہ کمپنی طرف ڈرینیج سسٹم تعمیر کرنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. یل زن مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آئی علاقہ مز روزن والن لوکن گھِ نیشنل ہائی ویز نزدیک تعمیراتی ڈھانچہ تعمیر کرنے کی اجازت دن یون یت زن تمن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. یہ جو ایریا ہے انڈسٹریل زون نوٹیفائی ہوا تو اس میں ہمیں کوئی کنسٹرکشن کرنے ہی نہیں دیتے ہیں. ایک طرف سے نوٹیفائی انڈسٹریل زون ہوا لیکن دوسری طرف سے کوئی کنسٹرکشن کرنے نہیں دیتے ہیں. دوسرا مدعا ہمارا یہ ہے کہ جو ڈرینیج تھی سرکولر میں وہ ڈرینیج موجود ہی نہیں ہے. یہاں رام کے والوں نے وہ ڈرینیج نکالی نہیں جس کی وجہ سے ہمارے جو کھیت ہیں یہ برباد ہو رہے ہیں. تیسری ہماری یہ جینوئن ڈیمانڈ ہے جو ہماری بارڈرنگ ہے یہاں پر تو گورنمنٹ نے یہاں پر انڈسٹریل ایریا میں بارڈرنگ لگائے ہیں. ہماری گزارش ہے گورنمنٹ سے ہم پرزور اپیل کرتے ہیں گورنمنٹ سے یہ بارڈرنگ جو ہے اس کو کنکلوڈ کیا جائے تاکہ ہمیں آنے جانے میں کوئی دقت نہ ہو جائے. یہی سر ہماری جو ڈیمانڈ ہے. اور ڈرینیج کی سب سے زیادہ اہم ڈیمانڈ ہماری ڈرینیج کی ہے. ہمارے فصل برباد ہو گئے ہیں, ہمارے کھیت برباد ہو گئے ہیں ڈرینیج کی وجہ سے. اس لیے ہم پرزور گزارش کرتے ہیں گورنر صاحب سے کہ اس کو وہ کنکلوڈ کیا جائے, اس کو ہٹایا جائے, جو یہ بارڈرنگ ہے یا کچھ جو ڈریننگ سسٹم ہے اس کو نکالا جائے تاکہ ہمیں آنے جانے میں آسائش ہو جائے. ہمارا ہے ROW کا پروٹیکشن, نیشنل ہائی وے آر. ہم اپنی زمین کا پروٹیکشن کریں, ہم اپنی زمین میں ان کو فیلنگ نہیں کرنے دے رہے. باقی جو ان کو اپنی زمین ہے وہ اس کے ساتھ ہمارا کچھ نہیں ہے, لیکن وہ ہماری زمین کو انکروچ کر کے اس میں مٹی ڈال رہے, کوئی کچھ ڈال رہے, کوئی کچھ ڈال رہے. دوسری بات جو ڈرینیج کا ہے وہاں ڈرینیج کا تو جہاں پہ ضرورت ہے وہاں تو ڈرینیج ہے, وہاں پہ جہاں ضرورت نہیں ہے تو وہاں ڈرینیج کی ایسی کوئی مطلب ضرورت نہیں پڑی. کئی جگہوں پہ کئی جہاں پہ ہے تو وہاں پہ ہم نے کر کے رکھی ہے. ارتھن ڈرینیج وہاں پہ اویلیبل ہے. لوگوں کو ہم یہ اسٹرکٹلی بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نیشنل ہائی وے کی لینڈ کو انکروچ کرنے نہیں دیں گے, چاہے اس کے لیے کچھ بھی ہو. ہاں اگر کوئی کچھ کرنا چاہتا ہے وہ باضابطہ پرمیشن مل جاتی ہے, کوئی اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. وہ ایز پر مورتھ گائیڈ لائن جو بھی ہے نیشنل ہائی وے کی گائیڈ لائن ان کے حساب سے وہ پرمیشن کے لیے اپلائی کرے اور پرمیشن حاصل کر کے کر دے. تاکہ اس میں سب سے بڑا ایشو ہوتا ہے اگر کوئی ڈائریکٹلی ایکسس لیتا ہے کچھ لیتا ہے وہ سیفٹی ہیزارڈز بنتا ہے. وہاں سے اگر اچانک گاڑی نکل جائے گی تو وہ یہ اس ہائی وے پہ 100 کے اوپر سے سپیڈ سے گاڑیاں چل رہی ہے تو وہ ایکسیڈنٹ ہونے کے زیادہ خطرات ہے.
قسطن آلوسا بنڈپور کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقس مز روزن والن لوکن کئیو رنگو مشکل ویترن پیوان تو امہ حوالہ کئی پھر انتظامی کن افسرن زان فراہم کرنا آئی تاہم چھن از تام کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوک آولنس مز ہین آئے مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمد علاقس مز لوکن بنیادی سہولیت آیتن تھونس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلن ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین آلوسا کچن کا رہنے والا ہوں. ہمیں یہی مشکلات ہے جناب. ہمیں ڈاکٹر نہیں ہے, ہمیں گاڑیاں نہیں ہیں, ہمیں کچھ نہیں ہے. ہمیں بیمار پڑے ہوئے اس وقت بھی گاؤں میں بہت بیمار ہیں. کچھ پیدل گئے, کچھ کو اٹھا کر لے جانا پڑا. ہماری جو آواریاں گاڑی ہے وہ 15 سواری سے کم سٹینڈ سے نہیں نکلتی ہیں. بولتی ہیں 15 سواری لاؤ تو ہم اوپر جائیں گے. اگر گاؤں والے کسی نے اپنی مشکلات کے لیے گاڑی لی ہے, وہ مجبوری سے اٹھاتا ہے اس کو, پھر راستے میں اس کو بھی اتارتے ہیں, اس کی بھی پیٹائی ہوتی ہے. تو وہ کیا کریں گے؟ ہمسایہ تو ہمسائے کو اٹھائے گا, اٹھانے میں مجبور ہے, کیا کرے گا وہ بھی. لیکن اس وجہ سے ہم نے آج یہ درخواست بھی دی ہے کہ ہمیں کوئی سٹینڈ کی گاڑی ہونی چاہیے اور ہمیں کرائے میں بھی کنسیشن ہونی چاہیے. ہمیں یہی مشکلات ہے, گاڑی نہیں ہے, ڈاکٹر نہیں ہے, بیمار ہمارے پڑے. جب گاڑی والے سومو والے 2-3 ان کو ہم لے جاتے ہیں, وہ جب اوپر جاتے ہیں ہمارے گاؤں میں, وہاں سے بھی ان کو 15 سواری ہونی چاہیے. نیچے سٹینڈ سے نکلیں گے تب بھی 15 سواری. 15 کے بنا وہ کبھی جاتے نہیں ہیں. اور اس نے جو پہلے بولا, بندے نے صحیح بولا, لکڑی لا کے گھوڑے گھر میں ڈال کے 2-3 گھوڑے تو بعد میں وہ جاتے ہیں گاڑی لے کے. جی جب ٹورسٹ لگے گا تو تب تک یہ غریب عوام ہے بیچارے, وہ مر جائیں گے. ٹورسٹ کو کیا کریں گے؟ ایک گاڑی نہیں ملتی بیمار کو نیچے اوپر لینے کے لیے. آج بھی کندھے پہ اٹھا کے ہم نیچے لاتے ہیں. شیخ پورہ گندانہ ڈوڈس مز یہ جنگلی جانورن ہند بستی مز ین ست لوکن ہند پھیرن تھورن مشکل سپدمت. تت محکمہ وائلڈ لائف کے اہلکاروں طرف کاروی دوران کی جنگلی جانور تحویلس مز ننہ آمت. یل زن ذمہ داروں طرف لوکن ون آو تم گھن شام پت پھیرنس تھورنس مز احتیاط ورتن یت زن کھانا حادثہ پیش یی. یپر ذمہ داروں طرف لوکن ون آمد یدوے علاقس مز جنگلی جانور نظر گھ فوری طور گھ متعلقہ محکمہ کن اہلکارن زان فراہم کرنے ین یت زن وقتس پہ کاروی عمل مز ان یی. میں وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کنٹرول روم ٹوڈا کا امپلائی ہوں. جی ہمیں راز گڑھ سے ایک کمپلینٹ ملی کہ یہاں پہ لیپرڈ کا بچہ جو ہے رہائشی علاقے کے نزدیک جو ہے دیکھا گیا ہے. تو جب ہمیں کمپلینٹ ملی تو اس کے بعد ہمارا عملہ جو ہے کنٹرول روم ڈوڈا سے چلا. لگ بھگ ہمیں 3-3.5 گھنٹے یہاں سے جانے میں لگے. اور وہ جو ایریا جو ہے وہ سنو بونڈ ایریا ہے. تو ریسکیو کرنے میں ہمیں کافی مشقت کا سامنا کرنا پڑا. اس کے بعد اس کو ریسکیو کیا گیا اور ریسکیو کرنے کے بعد اس کو کنٹرول روم ڈوڈا لایا گیا. لگ بھگ کتنی عمر اس لیپرڈ کے بچے کی ہوگی؟ کیا یہ رہائشی آبادی میں آیا تھا؟ یہ رہائشی آبادی میں پورا نہیں تھا, رہائشی آبادی کے نزدیک تھا, وہاں پہ لوگوں نے اس کو پایا تھا. تو عمر اس کی لگ بھگ 1 مہینے کے قریب ہے. تو جو دوسرا لیپرڈ کا بچہ آج آپ نے لایا, یہ کون سے علاقے سے لایا؟ یہ ہمیں کمپلینٹ آئی شیخ پورہ گندنا سے. تو شیخ پورہ گندنا سے ہمیں کمپلینٹ آئی, یہاں سے ہمارا عملہ پھر سے شیخ پورہ گندنا کی طرف چلا. تو لگ بھگ ہمیں 3 گھنٹے یہاں سے لگے ریسکیو کرنے کے بعد. ریسکیو کرنے میں بھی لگ بھگ ہمیں 1 گھنٹہ لگا وہاں پہ. ریسکیو کرنے کے بعد اس کے بعد ہم نے لوگوں سے بات کی ان کے بارے میں اور اس کو کنٹرول روم ڈوڈا واپس لایا گیا. یہ اپنے بچے کو کس جگہ پہ چھپاتی ہے اور اس کے بعد وہ شکار کے لیے چلی جاتی ہے. اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے بچہ کہاں پہ رکھا ہے اور وہ واپس شکار کرنے کے بعد اس جگہ آ کے اپنے بچے کو وہاں سے اٹھا لے جاتی ہے. لیکن کیا ہوتا ہے کہ لوگ جب ان راستوں سے اپنے مال مویشیوں کو لے جاتے ہیں, وہ جب وہاں دیکھتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ چھیڑخانی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسا نہ کیا جائے, سب سے ہماری اپیل ہے. شمالی کشمیر ہندس پٹن علاقہ ست وابستہ لوکو طرف ون آمد یدوے قصبس مز پٹواری خانس حوالہ سرکاری عمارت تعمیر کرنے آمز, تاہم پٹواری خان دویمہ جائے منتقل کرنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمد پٹواری خان گھِ پنہ جائے منتقل کرنے یون یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. پٹن میں پٹواری خانہ ہے جس کو یہاں پہ آلریڈی سرکاری کوارٹر ہے, مگر بدقسمتی سے کہ کچھ سال پہلے اس کو پرائیویٹ بلڈنگ میں شفٹ کیا گیا, جو یہاں کے لوگوں کو بہت مشکلات ہو رہے ہیں. وہ تقریباً 1-1.5 کلومیٹر پٹن بازار سے دور ہے. تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس 10 روپیہ نہیں ہوتا ہے, وہاں تک 20 روپیہ کرایہ لگتا ہے ان کو. تو یہاں کے پبلک کی ڈیمانڈ ہے کہ اگر آلریڈی یہاں سرکاری کوارٹر ہے جو آلریڈی پٹواری خانہ ہے, وہ بہت خستہ ہوا ہے,
और उसमें अब यहाँ वो वबाली जान बन गया है यहाँ पटन के अवाम के लिए, क्योंकि वहाँ पे जो ये ड्रग जो लड़के कर रहे हैं वहाँ पे उनके लिए अड्डा बना है। हमारी डिमांड है कि मेहरबानी करके हम एसडीएम साहब को और डीसी साहब को गुजारिश कर रहे हैं कि मेहरबानी करके ये पटवारी खाना जो है ये अपने इस सरकारी बिल्डिंग में शिफ्ट कीजिए। अच्छा पटवारी खाना बिल्कुल नजदीक है, 2 कदम लगा यमो तूल ये न्यूक 2 किलोमीटर दूर जंगम ये वो डबल से लगान पे तौर वातान तक पटवारी दोस पे 10 चक्कर कर पटवारी समान वनकस तुम बचन ज्यादा दस्खत कर कर फार्मस बड़ प्रॉब्लम ये सरकारी दफ्तर सरकारी बिल्डिंग सह बेकार तो तक वनकस लौंड चरस चवान शराब खोरी करान ये बिल्डिंग कर बंद तो प्राइवेट थोक तक चालू करान गवर्नमेंटस गुजारिश कि तो ये पटवारी खान बे पन्ने जाए वापस आज गई 40 वरी परसों पे तुलोमुत हो पी कत पे तौर तक थोक प्राइवेटस मज दोस्त लगान 10 फेर तौर तम पे रतरपुर नूरपुर त्राल के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमुद यदवे इलाकस मज लूकन कईयाव रंगो मुश्किल वेतरन पेवान तो अमे हवाले कई फिर इंतजामी कन अफसरन जान फराहम करना आय ताहम आज ताम कह संजीदा कदम तुलना आमुत यम किन बस्ती मज रोजन वल लूक आवलिनस मज हेन आय मकामी लोगों तरफ LG इंतजामिया मांग करना आमुत इलाकस मज लूकन बुनियादी सहूलियत आयतन थावनस हवाले गचन संजीदा कदम तुलने इन युद्ध जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने इन। हमें पिछले 20 सालों से पानी का मसला रहा है, लेकिन आज तक ये मसला पूरा नहीं हुआ। हम इनके पास भी गए थे, बार बार गए थे, लेकिन कोई हल नहीं निकला आज तक। दूसरा मसला है रोड का मसला। रोड का मसला भी पेंडिंग रहा आज तक 20 सालों से, इसका भी मसला कोई हल नहीं निकला आज तक। हम यही चाहते हैं ये दोनों मसले हल होने चाहिए आपकी वसादत से। हम गवर्नमेंट से यही अपील करते हैं पानी का मसला जल्द से जल्द हल होना चाहिए और रोड का मसला भी हल होना चाहिए। गुजारिश कर सारे सड़क कुन वो तुम बनान नमन बचन वसन योर स्कूल गन बनान पकुन सड़क तुम वो सन सड़क बे वो सारे खुद सन तार यह अगर फ्यूल लागन यह पेवान वस बच्चे पकान अगर पावरस लोग बच्चे उम्मीद बच्चे वत गर सारे खुद आब 2 किलोमीटर पेवान नड़ तुलन तो अन आब ना कहें सारे खुद सड़क तो पावर यह गस मेहरबानी तो मेहरबानी कर तुहद वसालत सह मसला हल ग। कोरोना मामलों में इजाफ सपदन पत ये इंतजामिया तरफ संजीदा कदम तुलने आमुत तक चीफ मेडिकल अफसर बंडपुर जिले हवाले कत करान वोनमुत कुन सूरत हाल मुकाबले करने बापत महकमा सेहत तरफ कदम तुलना आमुत। सबसे पहले जिंदगी, जब आपकी सेहत सही है तो सब कुछ है। जैसे कश्मीर में कहते हैं जोर तो जहां हो, जब ये है तो सब कुछ ठीक है। तो इसलिए मुझे लग रहा है गवर्नमेंट जो भी कर रही है वो लोगों की भलाई के लिए कर। गवर्नमेंट को सबसे बड़ी प्रायोरिटी जो है इस वक्त लोगों की जान है, इसलिए जो भी ये स्टेप ले रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं और इससे बहुत कुछ जो चेन जो है वो ब्रेकअप हो सकता है। जस्ट लाइक फ्लू जैसा सिम्टम्स है, ये फ्लू नहीं है बट ये है कि वायरल है और सिम्टम्स जो है बहुत कम है। तो इसीलिए अगर हम देखें एज ऑन डेट हमारे हॉस्पिटल में ओनली 5% बेड्स जो है 5 to 7% बेड जो है वो ऑक्यूपाइड है, अदरवाइज हमारे पास बेड्स अवेलेबल। अगर हम अपने डिस्ट्रिक्ट की बात करें यहाँ बांडीपुरा में हमारे पास अराउंड 1000 बेड्स जो है बिल्कुल तैयार है। इसके अलावा हमने पंचायत घरों में भी 5-5 बेड्स अवेलेबल रखे हैं। इसके अलावा हमने हायर के यहाँ पर है ये पाजलपुरा लेवल 2 और टेरिशरी केयर के लिए हमने डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बांडीपुरा तैयार रखा है 100 बेड्स। तो यहाँ पर भी 110 बेड जो है बिल्कुल तैयार है। अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर पूरा डिप्लॉयमेंट है, लेकिन अभी तक यहाँ एडमिट कोई नहीं हुआ। तो मेरी गुजारिश ये है कि ये कभी भी कोई भी फॉर्म ले सकता है, ये नहीं सोचना है कि कोरोना चला गया, कोरोना अभी भी है। तो नाज़रीन खबरनामा दी इजाजत, खुदा सवाल।